अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और कल छुट्टी हो गई, हॉलीडे था हमारे पास पाकिस्तान में यौम तकबीर के सिलसिले में, क्योंकि कल के दिन 28 मई को डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की निगरानी में जो है वो एटमी धमाका हुआ था। हम एटमी कुव्वत बने थे, और चूँकि इस वक्त गवर्नमेंट जो है वो मुस्लिम लीग नून की है, यानी शहबाज शरीफ वालों की है, तो ये उन्हीं की गवर्नमेंट में ये एटमी धमाका हुआ था, तो उन्होंने हॉलीडे जो है वो अनाउंस किया, ऑफिशियल हॉलीडे अनाउंस किया इसको। और जो है उसके बाद मैसेज आ गया कि कल छुट्टी है, तो कल का पूरा दिन घर पे बच्चों के साथ, बच्चों की भी छुट्टी थी, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में कल छुट्टी थी। तो जनाब मैं आ गई नीचे अपने ग्राउंड पे, और अपनी जो रोज़ की रूटीन है उसको कंटिन्यू करते हैं। एक नए दिन का आगाज़, एक नई सुबह, और अल्हम्दुलिल्लाह कहा करें जब आपकी आँख खुले, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि आपकी आँख आपके घर के बिस्तर पे खुली है और आप ठीक हैं, आप सेहतमंद हैं। जनाब रोड क्रॉस करके मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, और आज जो सिचुएशन है अब नीचे उतरने को पता चला है कि शदीद हब्स और गर्मी है। अल्लाह करे कि बारिश हो जाए, वरना गर्मी से ना बहुत सारे लोगों की जान जाएगी। अल्लाह ना करे, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो जनाब इस वक्त टाइम हो रहा है 7:40, और मैं ऑफ़िस से वापस आ चुकी हूँ। आज ट्रेनिंग थी, फर्स्ट डे था ट्रेनिंग का, और जो हम लोगों का प्रोजेक्ट है जिस पे हमारी वर्किंग चल रही है कम्युनिटी में, वहाँ पे लोकल हमने मारवी वर्कर्स लिए हैं जो कि अपनी ही कम्युनिटी के लिए जो है वो वर्क करती हैं, मोबिलाइज़ करती हैं लोगों को। और जो प्रोजेक्ट है हमारा वो फैमिली प्लानिंग पर है, कि इसमें हम उनको कमोडिटीज़ देते हैं, डिफरेंट टाइप की जो भी मेथड्स हैं फैमिली प्लानिंग के, फ्री ऑफ कॉस्ट, और उनकी कुछ हमने सैलरी भी रखी हुई है। और वहीं अपने घरों पे रहते हुए वो जो है अपनी क्लाइंट बनाती हैं और उनको वो सर्विसेज देती हैं। तो ये हमारा प्रोजेक्ट है। और इसके अलावा जो है एक बहुत ही खूबसूरत बात आप लोगों से शेयर करनी थी। शेयर क्या करनी थी कि वो शेयर हो रही है पिछले 3-4 दिनों से। और आमिर कज़ाफ़ी जिनका ताल्लुक़ जो है लिबिया से है, और इतना खूबसूरत उनके साथ जो मौजज़ा हुआ है, मुझे पता है आपने बहुत ये न्यूज़ देख ली है, सुन ली है, लेकिन ये न्यूज़ इतनी खूबसूरत है, ये बात इतनी खूबसूरत है कि इसके लिए जितनी वीडियोज़ बने ना कम है। तो अब मैंने सोचा कल तो मुझे टाइम नहीं मिला, मैं वीडियो नहीं बना सकी, लेकिन मैंने सोचा था जब भी मेरी आपसे बात होगी तो मैं ये बात ज़रूर करूँगी कि अल्लाह ताला जब हमारे नसीब में कुछ लिख देते हैं ना, तो दुनिया की कोई ताकत उसको होने से नहीं रोक सकती। और वो फिर ये बात है ना कि बुलावा तो उधर से आता है। देखें आपके सामने ना कितनी खूबसूरत एग्जाम्पल है, कितनी खूबसूरत एक मौजज़ा है। मौजज़े होते थे कहा जाता है, लेकिन मौज अभी भी हो रहे हैं। तो बहुत सालों पहले उन्होंने पैसे जमा किए कि हज पे जाना है, और जमा करते करते एक मौका ऐसा आया कि अभी इन्होंने टिकट करवाई, अपना सारा पासपोर्ट वगैरह, और एयरपोर्ट पे उनकी जो है वो क्लियरेंस नहीं हो पाई, जिसकी वजह से जिस जहाज़ में उन्होंने जाना था उसने फ़्लाई किया, नहीं लेकर गए इसको। लेकिन इसने कहा मैं एयरपोर्ट नहीं छोड़ूंगा, ये एयरपोर्ट पे ही रहे। और ये हुआ कि थोड़ा सा आगे जाके जहाज़ में कोई फ़नी ख़राबी हुई, जहाज़ वापस आ गया, उसकी मेंटेनेंस हुई, उसको जो है ठीक किया गया, और उसके बाद बात की गई, लेकिन उसको इजाज़त नहीं मिली, उसको क्लियरेंस नहीं मिली, उसको जहाज़ में नहीं बैठने दिया गया। जहाज़ ने सेकंड टाइम फ्लाई किया, कुछ देर के बाद जहाज़ की फिर वापसी होती है, और फिर वहीं उसी एयरपोर्ट पे लैंड करता है। देखें ना, उसके बाद फिर उसकी मेंटेनेंस होती है, और फिर फ्लाई करता है, नहीं जाता, फिर किसी वजह से उसको वापस जो है लैंड करना पड़ता है। और इस वक्त जब लैंड किया है इसने, तो माइक पे पायलट अनाउंस करता है कि जब
تک عامر کو جہاز میں نہیں بٹھایا جاتا میں فلائی نہیں کروں گا، میں جہاز نہیں اڑاؤں گا۔ اس کو پورے پروٹوکول کے ساتھ اس کی کلیئرنس دے کے اس کو جہاز میں بٹھایا گیا ہے، اور اس کے بعد جہاز میں کوئی فنی خرابی نہیں ہوئی، اور جہاز نے جا کے سعودی عربیہ میں لینڈ کیا ہے، اور اس بندے کو جو ہے سعودی میں قدم رکھنا نصیب ہوا، اور حج کی سعادت جو کہ ابھی پروسیس اسٹارٹ ہو گیا ہوگا، چاند نظر آ گئے، وہ بھی نصیب ہوئی۔ اچھا، یہ سین، یہ کہانی کسی کو نہیں پتہ تھی۔ ظاہر سی بات ہے، ایئرپورٹ جہاں اب ایسے تو ہوتی رہتی ہیں چیزیں کہ جہاز نے فلائی کرنا چاہا، نہیں کر پایا، کوئی خرابی ہو گئی، واپس آیا گیا، واپس آیا گیا، لیکن اس کے پیچھے کی جو کہانی، اس کے پیچھے کا یہ جو معجزہ تھا نا، یہ لوگوں کو نہیں پتہ تھا۔ ہوا یہ کہ جب وہاں سعودی عرب میں لینڈ کیا ہے جہاز، تو اس بندے نے، عامر نے، ایک ویڈیو بنا کے اپنی خوشی کا اظہار کیا کہ میں آنا چاہتا تھا لیکن میری کلیئرنس نہیں ہو پا رہی تھی، اور مجھے نہیں، یہ لوگ جو ہے انہوں نے جہاز پہ نہیں بٹھایا، لیکن میں نے بھی ایئرپورٹ نہیں چھوڑا، اور میں نے، میرے دل میں تھا، میرا یہ ایمان تھا کہ میں نے سعودی جانا ہے اور میں نے حج ادا کرنی ہے۔ اور پھر یہ جہاز اڑا، واپس آیا، اڑا، واپس آیا، اڑا، واپس آیا، اور فائنلی پھر وہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ اس بندے کو جب تک جہاز میں نہیں بٹھائیں گے تو ہم جو ہے جہاز نہیں اڑائیں گے۔ پھر وہ پکچرز بھی شیئر ہوئیں پورے کرو کے ساتھ، اور پورے پائلٹ اور ان کی جو ٹیم ہے ان کے ساتھ، اور جب اس کے بعد جو یہ بندہ وائرل ہوا ہے، جو ریلز بنی ہیں، شارٹس بنے ہیں، ویڈیوز بنی ہیں، میں کہتی ہوں کوئی نیوز اینکر نہیں ہے، کوئی پوڈ کاسٹ ایسی نہیں ہے، جس کسی کا بھی یوٹیوب چینل ہے، جو بھی کسی بھی ٹاپک پہ ویڈیوز بناتا ہے، اس نے اس معجزے پہ ضرور ویڈیو بنائی ہے۔ اور میں بات کرتے ہوئے مجھے اتنی خوشی محسوس ہو رہی ہے، تو سوچیں اس انسان کی خوشی کا کیا لیول ہوگا کہ جس کی وجہ سے 3 بار جہاز لوٹ آیا، اور جب تک اس کو وہ جہاز میں نہیں بیٹھا، جہاز نے فلائی ہی نہیں کیا۔ تو جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں جس کے لیے، وہ ہو کے رہتا ہے۔ ایک تو یہ بات ثابت ہوئی، اور دوسری یہ بات ثابت ہوئی کہ نصیب میں جو لکھا ہوتا ہے وہ ہو کے رہنا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ سعودی عرب میں رہتے ہوئے عمرے کی سعادت ان کو نصیب نہیں ہوتی، ان کو حج نصیب نہیں ہوتا، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو دنیا کے کونے کونے سے سعودی عرب پہنچتے ہیں اور جا کر حج یا عمرے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ تو بہت خوشی ہوئی، بہت بہت مبارک ہو ان کو، اتنی خوبصورت معجزاتی طور پہ ان کا جو یہ حج کا سفر خیر خیریت سے کمپلیٹ ہو انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اور جو پکچرز شیئر ہوئی ہیں، جو ویڈیوز شیئر ہوئی ہیں، ان کی جو خوشی تھی وہ دیکھنے کے قابل تھی۔ اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور مجھے بھی یہ سعادت نصیب فرمائے کہ ہم عمرہ کر سکیں، ہم حج کر سکیں، اللہ تعالیٰ اس قابل بنائے، اور اتنی زندگی دے کے اللہ تعالیٰ کا شکر ہم اس کے گھر پہ جا کے ادا کریں انشاءاللہ انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اب بس کل چاند نظر آ گیا تھا، اب 4-5 دن رہ گئے سمجھیں عید میں، بڑی عید میں۔ اور بس یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی بہت ساری عیدیں دیکھنا نصیب کرے، اور جو ایک ہماری خواہش ہوتی ہے جو دل سے، ایک ہم مسلمانوں کی، کہ ہمیں اتنی حیثیت ہو اور اللہ تعالیٰ کا بلاوا آئے، نصیب ہو کہ ہم عمرہ یا حج ضرور ادا کریں، اور کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ آپ میں سے جس کسی نے عمرہ یا حج ادا نہیں کیا، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے نصیب میں بھی یہ لکھ دے، اور آپ لوگ میرے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے عمرے کی سعادت سے نوازے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو بس یہ ایک بہت ہی خوبصورت معجزہ تھا جو کہ آپ لوگوں سے شیئر کرنا تھا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔